बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नवीद हेल्थ केयर में आप लोगों को खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा प्रोग्राम तिलों के तेल की अफादियत पर है। तिलों का तेल इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसके फ़वाइद और नुकसानात पर आज बात की जाएगी। तिल अमूमन दो तरह के होते हैं, एक सफ़ेद और दूसरे काले। इन दोनों में ज़्यादा अच्छे काले तिल होते हैं, लेकिन काले तिलों में तेल कम निकलता है। तिलों को पीस कर इनका तेल निकाला जाता है। उर्फ़े आम में इसे मीठा तेल भी कहते हैं। आज का प्रोग्राम अगर आप मुकम्मल देखेंगे तो ना सिर्फ आपकी बल्कि आने वाली नस्ल की भी सेहत इंशाल्लाह काबिल रश्क होगी। प्रोग्राम के आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि खाना पकाने के लिए कौन सा तेल दुनिया का बेहतरीन तेल है। तिल एक ऐसी ग़िज़ा है जो गोश्त जैसे ख़ास रखती है, ताकत हासिल करने और सेहतमंद रहने का बेहतरीन ज़रिया है। अगर आप तिल को अपना दोस्त बनाते हैं तो लंबी उम्र के साथ साथ आपकी जवानी भी बरकरार रहेगी। जो लोग गोश्त नहीं खाते उन्हें तिल ज़रूर खाने चाहिए। तिल बिला शक्को शुबा नबाताती गोश्त है, क्योंकि इसमें लेसिथिन वाफर मिकदार में पाई जाती है। ये लेसिथिन पट्ठों को मजबूत करती है। इंसानी दिमाग भी अपनी तवानाई लेसिथिन से हासिल करता है। कुव्वते हाफजा में इजाफा होता है। दिमाग का 28% हिस्सा लेसिथिन से ही बना होता है। इस मादे की कमी की वजह से इंसान के पट्ठे कमज़ोर हो जाते हैं और वो ज़हनी मरीज बन जाता है। तिल खाने से जिल्द पर झुर्रियाँ नहीं पड़ती, बूढ़ी नहीं होती। तिलों के तेल में विटामिन ई क्योंकि वाफर मिकदार में पाया जाता है और ये विटामिन इंसान को बूढ़ा नहीं होने देता। सिगरेट नोशी के नुकसानदेह अज्जा के असर को भी तिल ख़त्म करते हैं। तिलों का तेल दिल की सेहत के लिए भी बहुत ही अच्छा है। ये अच्छे कोलेस्ट्रॉल को मेंटेन करता है और बुरे कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। तिलों का तेल इस्तेमाल करने से आपकी फालतू चर्बी भी खत्म होगी। रात को सोने से पहले तिलों के तेल की पाँव के तलवों पर मालिश जरूर करें। इससे एक तो आपको नींद बहुत अच्छी आएगी और दूसरा आपकी थकावट दूर होगी, ताकत में इजाफा होगा। जिल्द और हड्डियों के लिए तिल का तेल लाजवाब है। इसमें क्योंकि जिंक पाया जाता है जो जिल्द को चमकदार और हड्डियों को मजबूत बनाता है। हमारे यहाँ आजकल कब्ज का मरज बहुत ही आम है, जिसकी अहम वजह चटपटे खाने, जहनी परेशानी, पानी का इस्तेमाल कम करना, सलाद ना खाना। ऐसी सूरत हाल में तिल का तेल 2 चम्मच ले लेने से आपकी कब्ज इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। रात को सोने से कबल 2 चम्मच तिल का तेल पीने के बाद आप नीम गर्म दूध का इस्तेमाल जरूर करें, क्योंकि इसका मिजाज गर्म होता है। बालों के खुरदरापन, कमजोर बालों के लिए नहाने से 30 मिनट कबल तेल की मालिश करें। इसमें क्योंकि विटामिन, मैग्नीशियम, कैल्शियम और फास्फोरस पाया जाता है जो बालों को मजबूत करता है। तिल में एक अहम खसूसियत ये भी है कि इसमें धातुओं का तनासब बहुत अच्छा है। जिस जिस धात की जिस्म को ज़रूरत होती है वो तमाम इसमें ज़्यादा मिकदार में पाई जाती हैं। छोटे बच्चे जो बिस्तर पर पेशाब कर देते हैं उनको छोटा चम्मच आधा रात को सोते वक्त खिला दिया जाए तो वो बिस्तर पर पेशाब नहीं करेंगे। इसी तरह बूढ़े अफराद जो बार बार पेशाब आने के आर्जा में मुब्तला हैं वो भी तिल को ज़रूर खाएं। अब मैं आपको तिल खाने का तरीका बता देता हूँ। आप रोज़ाना सुबह निहार मुँह 1 चम्मच तिल अच्छी तरह चबा चबा कर खाएं और फिर ऊपर से ताज़ा पानी पी लें। पानी की जगह पर आप दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैं पहले भी बता चुका हूँ कि तिलों का मिजाज क्योंकि गर्म होता है, इसलिए आप बाद में पानी या दूध का इस्तेमाल ज़रूर करें। इसी तरह अगर आप सुबह के वक्त तिल नहीं खा सकते तो रात को सोने से पहले अच्छी तरह चबा चबा कर खा लें और बाद में दूध या पानी का इस्तेमाल ज़रूर करें। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि 15 से 20 दिनों में आपको वाज़ेह फ़र्क महसूस होगा।
اگر اس طریقہ سے آپ 1 سال روزانہ تل استعمال کرتے ہیں تو آپ کی عمر ایک جگہ پر آ کر رک جائے گی، یعنی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ ہم تلوں کا استعمال زیادہ تر سردیوں میں کرتے ہیں، یقیناً سردیوں میں یہ ایک ٹونک کا درجہ رکھتے ہیں، اس سے خون کی کمی بھی دور ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو تلوں کے استعمال کرنے پر احتیاطی تدابیر یا اس کے نقصانات بتاتا ہوں۔ ویسے تو تلوں کے تیل کے یا تل کے کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن حاملہ خواتین اور دودھ پلانے والی مائیں تل کا استعمال نہ کریں، کیونکہ اس کے استعمال سے ان کا حمل ضائع ہو سکتا ہے۔ پروگرام کے آخر میں آپ لوگوں سے سب سے اہم بات شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ یقیناً آپ لوگوں کے لیے یہ کسی خوشخبری سے کم نہیں ہے کہ پوری دنیا میں تلوں کا تیل زیتون کے تیل کے بعد دوسرے نمبر پر ہے، یعنی زیتون کے تیل کے بعد سب سے زیادہ فوائد تلوں کے تیل کے ہیں۔ اسی حوالے سے میں آپ لوگوں کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ لوگ کھانا پکانے کے لیے تلوں کا تیل استعمال کریں۔ زیتون کا تیل کیونکہ مہنگا ہوتا ہے، بہت سے لوگ افورڈ نہیں کر سکتے اور پھر زیتون کے تیل کو زیادہ ہیٹ بھی نہیں دے سکتے۔ تلوں کا تیل ایک عام تیل ہے، خالص بھی مل جاتا ہے اور کاسٹلی بھی نہیں ہے۔ آج کل مارکیٹ میں تیل نکالنے کی مشینیں جگہ جگہ پر لگی ہوئی ہیں، آپ تل خریدنے کے بعد خود بھی اپنی آنکھوں کے سامنے نکلوا سکتے ہیں۔ مارکیٹ میں جتنے بھی کوکنگ آئل موجود ہیں، ایک تو وہ خالص نہیں ہوتے بلکہ ان کا الٹا نقصان ہوتا ہے۔ آپ اگر تھوڑا سا غور کریں تو آپ کو سب معلوم ہو جائے گا کہ جب سے یہ کوکنگ آئل اور ڈالڈا گھی مارکیٹ میں آئے ہیں تب سے ہارٹ اٹیک کی ریشو بڑھ گئی ہے۔ ہر بندہ کولیسٹرول اور یورک ایسڈ کی وجہ سے پریشان ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوکنگ آئل کے اوپر کولیسٹرول فری لکھا ہوتا ہے، جبکہ باڈی کو، دل کو اچھے کولیسٹرول کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ دل کو طاقتور رکھنے اور قوت مدافعت کے لیے یقیناً اچھے کولیسٹرول کی بھی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ ہم کولیسٹرول فری آئل استعمال کر رہے ہیں۔ ایسی صورت میں قوت مدافعت کہاں سے آئے گی اور ہمارا دل کہاں سے مضبوط ہوگا؟ میری ذاتی ریسرچ کے مطابق تلوں کا تیل کھانا پکانے کے لیے زیتون کے بعد دنیا کا بہترین تیل ہے۔ اس کا کوئی نقصان نہیں ہے اور سب سے بڑھ کر کہ 100% خالص اور قدرتی ہے۔ ہمارے اپنے گھر میں کھانا پکانے کے لیے تلوں کا تیل ہی استعمال ہوتا ہے۔ تلوں کے تیل کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ یہ زیادہ درجہ حرارت پر بھی بہترین حالت میں رہتا ہے، یعنی اگر آپ اس کو 400 فارن ہائٹ پر بھی گرم کریں گے تو اس کی افادیت میں، اس کے فائدے میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی، اس کی غذائیت اور افادیت برقرار رہتی ہے۔ آج کا پروگرام تھوڑا لمبا ہو گیا، لیکن مجبوری تھی۔ صحت مند زندگی گزارنے کے لیے ہمیں اپنا لائف سٹائل بدلنا ہوگا۔ صحت مند زندگی مہنگے ڈاکٹروں اور مہنگی دوائیوں سے نہیں ملتی، بلکہ صحت مند قدرتی لائف سٹائل اپنانے سے ملتی ہے۔ قدرتی لائف سٹائل اپنائیں، اپنی اور اپنی آنے والی نسلوں کی زندگیوں کو محفوظ بنائیں۔ پروگرام سے متعلق اپنی آراء کا ضرور اظہار کریں اور بتائیں کہ آپ کے گھروں میں کون سا آئل یا گھی استعمال ہوتا ہے اور کب سے استعمال ہو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، دوبارہ کسی نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، والسلام۔ پروگرام کے آخر میں ایک چھوٹی سی وضاحت کر دوں کہ آپ لوگوں کے جتنے بھی سوالات ہوتے ہیں ان پر میرے پروگرام پہلے سے موجود ہیں۔ اگر آپ میرے وہ پروگرام دیکھنا چاہیں تو یوٹیوب کے سرچ انجن میں ڈاکٹر نوید ہیلتھ کیئر لکھیں تو میرے تمام پروگرام آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ میں نے نیچے ڈسکرپشن میں لنک بھی دے دیا ہے، آپ وہاں سے بھی کلک کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک میری ویب سائٹ وزٹ نہیں کی تو میں نے اپنی ویب سائٹ کا لنک بھی نیچے دے دیا ہے۔ آپ مزید معلومات اور اپ ڈیٹس کے لیے میری ویب سائٹ بھی ضرور وزٹ کریں۔ اللہ حافظ۔